बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम टाकरा। मैं उसका मेज़बान बिलाल बशीर। तलबा पूरी दुनिया में हर कौम का एक ऐसा सतून होते हैं जिसकी बुनियाद पर या जिसके सहारे पूरा मुल्क तरक्की करता है या कि फिर तनज़्ज़ुली की तरफ जाता है। तलबा की तालीम हमेशा मुल्क की तरक्की में नहायत अहमियत का हामिल इसको गर्दाना जाता है और ये अहमियत के हामिल भी होती है। बेशुमार मुल्कों में तालीम पर इस कदर तवज्जो दी जाती है कि तलबा हमेशा अपने आप को बेहतरीन तालिब इल्म होने की हैसियत से कोशिश भी करते हैं और ख़ुद को गर्दानते भी हैं और मनवाते भी हैं कि हम बेहतरीन तालिब इल्म हैं। तो यूँ हुकूमत भी उनको मुकम्मल सहूलियात से रास्ता तालीमी अदारे भी फराहम करती है। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से जहाँ पर तमाम अदारे इस वक्त मफलूकुल हाल हो चुके हैं, जिनका कि पुरसाने हाल नहीं, इसी तरह तालीम भी एक ऐसा अदारा बन चुकी है जो कि अपाहज की हैसियत अख्तियार कर चुकी है। पाकिस्तान के जो अदारे हैं, ख़ासतौर पर तालीमी अदारे, वहाँ पर जो तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट अदारा है या गवर्नमेंट अदारा है या सेमी गवर्नमेंट अदारा है, वहाँ पर तालीम के साथ साथ तलबा की जो तरबियत होना ज़रूरी था वो नहीं हो रही। और आज के जदीद दौर में तलबा के अंदर जो मोराल है वो दिन ब दिन गिरता जा रहा है। उसकी वजूहात क्या है, आज इसके प्रोग्राम में जाने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं प्रोफेसर खुर्रम शहजाद साहब, जो कि शोबा तालीम और तदरीस से अरसा दराज से मुंसलिक हैं। आइए उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। कमोबेश एक साल के बाद हम फिर आमने सामने हैं और ये मौजूद एक ऐसा है कि ये इसकी कोई सरहद नहीं और इसकी कोई बाउंड्री नहीं कि ये इसको सिर्फ कैद किया जा सके। तालीम के हवाले से जो हमारा अहम मौजू है, चूँकि इम्तहानात का सिलसिला शुरू हो चुका है, 9th 10th के पेपर तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं, अभी 11th और 12th के पेपर स्टार्ट हो जाएंगे। जो तलबा का जो मोराल होना चाहिए इम्तहानात को लेकर, अपनी तालीम को लेकर, अपने कैरियर को लेकर, वो हमें नज़र नहीं आ रहा। तलबा के मोराल के गिरने की वजूहात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाफ़िज़ साहब बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाह ताला इस्तक़ामत अता फ़रमाए। आपने मुआशरे का बहुत सही एक अलमिया है जो अपने नाज़रीन के सामने रखने की कोशिश की, मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। तो सबसे पहले बात यह है कि ज़माने के बदलते हुए तकाज़ों के साथ साथ हमारी वैल्यूज़ चेंज होती हैं, सोशल वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं। आपका क्वेश्चन है कि तालिब इल्म का मोराल जो है सोशली तौर पर वो कम क्यों होता जा रहा है दिन ब दिन। इसकी बुनियादी तौर पर बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन यहाँ पर हम कुछ इसकी बेसिक जो रीजंस हैं, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, उनको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहली बात यह है कि जो लफ्ज तालिब इल्म है ये दो अल्फाज का मजमुआ है, तालिब और इल्म का। तालिब और इल्म के मजमुए से बना है, यानी कि एक साहब का है और दूसरा लाह का है। सबसे पहले हम लफ्ज तालिब लेते हैं और उसके साथ इल्म का लफ्ज एक साइड पे कर देते हैं। प्यारे नाज़रीन, मोहतरम हाफिज़ साहब, सबसे पहली बात यह है कि जो लफ्ज तालिब है वो तलब से है, तमन्ना से है, आरज़ू से है, किसी चीज की क्यूरियोसिटी है कि आप किसी चीज के लिए कितनी तड़प रखते हैं, किसी चीज को कितना हासिल करना चाहते हैं। तो सबसे पहली चीज जो है, जब आप दुनिया में किसी भी साइड पे ट्रैवल करते हैं, किसी ऑब्जेक्टिव के तहत करते हैं, आपका एक मकसद होता है, मकसद हयात है, किसी चीज को पाने का कोई मकसद है, कोई ना कोई रीजन होती है, कोई वजूहात होती हैं। इसी तरह जो इंसान को हरकत देते हैं, मूवमेंट देते हैं, ये चैलेंजेस इंसान को जिंदा रखते हैं। अदरवाइज इंसान कभी भी सरवाइव नहीं कर सकता, ट्रैवल ही नहीं करता। बहुत सारी सोच विचार, बड़ी परेशानियों का शिकार होकर मुआशरे में मफलूज होकर रह जाएगा। जो बुनियादी वजह है वो एक चैलेंज है जो उसे हरकत देता है, मूव देता है, तहरीक देता है। इसी तरह लफ्ज तालिब इल्म है, तो मैंने कहा था तालिब तलब है, आरजू है, तड़प है। तो जमाने के बदलते हुए तकाजों के मुताबिक हमारे तालिब इल्म का जो शख्सी वकार मुआशरे में गिर रहा है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि उसकी प्रायोरिटीज चेंज हो चुकी हैं, उसकी सोशल वैल्यूज चेंज हो चुकी हैं। इल्म का माना था जानना, पहचानना, वाकफियत हासिल करना, किसी चीज के बारे में मालूमात इकट्ठी करना, शाऊर देना, आगाही देना। इस पूरी डेफिनेशन के अंदर लुग़वी इतबार से बात कर रहा हूं, मानवी इतबार से बात कर रहा हूं,
میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پوری ڈیفینیشن کے اندر، اس پوری تعریف کے اندر ایک ایسا لفظ نہیں آیا جہاں سے تعلیم آپ کو فائنانس دے گی، آپ کو فائنینشیل سپورٹ دے گی، آپ کی معاشرت کو مضبوط کرے گی، اس کا کوئی معاشی تعلق ہو، ایسا کوئی ذکر ہی نہیں آیا۔ بدقسمتی کے ساتھ ہم جس خطے میں رہ رہے ہیں وہ خطہ بنیادی طور پر ایک غریب خطہ ہے۔ وہ پنجابی کا بڑا خوبصورت ایک جملہ ہے، 5 رکن اسلام دے تے 6واں ٹوک، جے نہ لبے 6واں تے 5 جاندے مک۔ ہم سب سے بڑی جو تلخی ہے ہمارے معاشرے کی، ہمارا آج کا طالب علم جب تعلیمی ادارہ کے اندر آتا ہے تو وہ تعلیم حاصل کرنے نہیں آتا، وہ تعلیم پہ انویسٹ کرتا ہے، وہاں سے آؤٹ پٹ لیتا ہے، وہ اس کا ریگارڈ لیتا ہے۔ کیوں؟ معاشرے کا یہ المیہ بن چکا ہے۔ پیرنٹس اپنے بچوں کو، میں ناظرین کو یہ بات کہہ رہا ہوں، اپنے ضمیر سے فیصلہ کریں، طلبہ کریں، پیرنٹس کریں، معاشرے کو کھلے عام لوگ اس پہ نقطہ نظر اپنا پیش کر سکتے ہیں۔ جب ہم بچے کو تعلیم کے لیے سکول داخل کرواتے ہیں، کالج تک لے کے جاتے ہیں، یونیورسٹی میں جاتے ہیں، تو ہم تعلیم پہ انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ تاکہ ہم اس کا ریونیو اکٹھا کر سکیں، آؤٹ پٹ لے سکیں، اس کا ریگارڈ لے سکیں۔ بڑا نارمل سا ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے۔ محاورہ کچھ اس طرح کہتے ہیں، او پڑھ لا پتر کسے پاسے لگ جائے گا، او تو یہ پڑھ لا کسے پاسے لگ جائیں گی۔ یہ عام ہمارے لوکل ایریاز کے اندر بھی یہ کیا جاتا ہے، اور ہمارے وی آئی پی اور بڑے بڑے لوگوں کے اندر جو ہے یہ ایک نظریہ آئیڈیالوجیکل طور پر ہم یہ بچوں کو تعلیم اس لیے دلوا رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی سٹیج پر، کسی مقام پر اپنی زندگی کی ویلیوز کو حاصل کر سکے، سوشل ویلیوز کو، کوئی سوشل امپورٹنس حاصل کر سکے، تاکہ ان کا معاشرے میں ایک مقام ہو۔ مقام ہم اسے دلوانا چاہتے ہیں پیسے سے، لگژری لائف کے ساتھ، وی آئی پی پروٹوکول کے ساتھ، ہم اسے شعور کے ساتھ، آگاہی کے ساتھ تو ایک نامور انسان پیدا ہی نہیں کرنا چاہتے۔ ہمارا بنیادی ایشو یہ ہے، جو سب سے اہم چیز جہاں سمجھنے کی، ہمارے تعلیم جو تھی یہ ایک تربیتی موضوع تھا، لیکن ہم نے اسے کیا کیا؟ ہم نے اسے انویسٹمنٹ پہ لے آیا۔ پاکستان میں پیسہ کمانے کے 4 طریقے ہیں میری فہم کے مطابق، میری عقل کے مطابق۔ لاٹ آف میتھڈز ہوں گے، لیکن سب سے اہم ہے کہ آپ جاگیردار ہوں، نسل در نسل آپ جاگیردار ہیں۔ آپ بیٹھے ہیں، آپ کے نسلیں عیاشی کر رہی ہیں، آپ بھی عیاشی کر رہے ہیں، اگلی نسل کر رہی ہے، پچھلی نسل کر کے گئی ہے، آنے والی نسل کے لیے آپ نے وراثت میں جاگیر چھوڑی۔ دوسرا نظریہ ہمارے پاس کیا ہے؟ دوسرا نظریہ ہے کہ آپ کوئی انویسٹر ہیں، بزنس مین ہیں، دنیا کی کسی مارکیٹ میں آپ اپنا ریونیو انویسٹ کرتے ہیں، وہاں سے آؤٹ پٹ لیتے ہیں۔ آپ کی نسلیں لگژری لائف، من مرضیاں اور پتہ نہیں کیا کیا زندگی کی عیاشیاں کرتے ہیں، جس طرح سے چاہے من مانی زندگی گزارتے ہیں۔ تیسرا نظریہ کیا ہے؟ آپ سکلڈ پرسن، کسی ہنر سے، کہ آپ ہنر کے ساتھ کوئی کام کرتے ہیں، کوئی الیکٹریشین کا کام کرتا ہے، کوئی کارپینٹر کا کام کر لیتا ہے، مختلف قسم کے ہنر، کوئی پلمبر کا کام کر رہا ہے، کوئی کچھ کام کر رہا ہے، کوئی مختلف قسم کا ہنر سیکھ کر، کوئی کام سیکھ کر وہ اپنے سکل سے استفادہ کرتا ہے، جس سے وہ اپنا ذریعہ معاش چلاتا ہے، اپنا کفالت کرتا ہے، اپنے بچوں کی کفالت کرتا ہے، وہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے وہ اپنے معاملات سارے اپنے ہنر سے کرتا ہے۔ سب سے کمزور اور سب سے آخری نظریہ، چوتھا نظریہ، تعلیم پر انویسٹ کرنا ہے۔ وائٹ کالر کے لیے ہم سٹرگل کرتے ہیں، ہم بچوں کو سکول، کالجز، یونیورسٹیز میں اس لیے بھیجتے ہیں یہ ایک صاف شفاف زندگی بسر کر سکے۔ تو وہ نظریہ تکلیف جو ہے، وہ تکلیف دیتی ہے یہ بات کہ یہ جو نظریہ ہے کہ آپ ایک صاف شفاف، بھائی اس کا تعلق پیسے سے نہیں ہے۔ آپ دنیا کے سب سے امیر ترین پرسنالٹیز کو گن لیں، دیکھ لیں، ان میں پڑھے لکھوں کی تعداد بہت کم ہے۔ اگر تعلیم ریونیو دیتی، پیسہ دیتی اس لیول کا کہ جس سے آپ اور آپ کی نسلیں بیٹھ کر کھا سکیں، تو دنیا کے سب سے امیر پروفیسرز ہوتے، اساتذہ ہوتے، پڑھے لکھے ہیں، لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے، اور میں یہاں یہ بات کلیئر کہہ رہا ہوں اور کلیئرٹی کے ساتھ بھی یہ بات کر رہا ہوں کہ تعلیم میرے بھائی پیسہ نہیں دیتی۔ سامعین، تعلیم پیسہ نہیں دیتی، تعلیم پیسہ نہیں دے سکتی، یہ آپ کی معاشرت کو مضبوط نہیں کر سکتی، یہ آپ کو شعور دیتی ہے، آگاہی دیتی ہے، آپ کو سوچ دیتی ہے، ایک فکر دیتی ہے، معلومات دیتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہے؟ اگر ہم تعلیم کی بات کرتے طلب سے چل رہے تھے ہم، تو سب سے پہلے کہ مزدور کسے کہتے ہیں، لیبر کسے کہتے ہیں؟ دنیا کا ہر وہ شخص جو اپنی ان پٹ معاشرے پہ انویسٹ کرتا ہے، سوسائٹی پہ انویسٹ کرتا ہے اور اس کا ریگارڈ لیتا ہے، وہ لیبر ہے، وہ مزدور ہے، وہ پرائم منسٹر ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنا ٹائم دے رہا ہے، اپنی سکل دے رہا ہے، اپنی آئیڈیاز اپنی نیشن کے ساتھ، اپنی اسٹیٹ کو ویل کرنے کے لیے، ویل پار کرنے کے لیے اسٹرگل کر رہا ہے، تو آؤٹ پٹ لے رہا ہے۔
तो ग्रेट पर्सनैलिटीज कौन हुई? लाइकाइज अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह शायर मशरक है, अल्लाह ताला उनको गरी की रहमत फरमाए। कायद आज़म मोहम्मद अली जना है, मोहतरमा फातिमा जना है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आज हम जो आज़ादी का सांस ले रहे हैं और जिस जमहूरियत का हम प्रचार करते हैं और जिस रियासत के अंदर हम आज़ादाना अपनी मजहबी अफकार के मुताबिक जिंदगी बसर कर रहे हैं, तो ये उन्हीं की बरहुने मिन्नत है। ये अजीम लोग थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना दी बेस्ट इन्वेस्ट किया, सोसाइटी पे रिगार्ड नहीं दिया, उसका आउटपुट नहीं लिया। ये अजीम लोग कहलाए। ये तालीम का एक ताल्लुक हुआ। अब जो बात ही हमारे तालिब इल्म का मयार क्यों कर रहे हैं, हमारा तालिब इल्म जो एक सोच लेके आता है, एक नजरिया लेके आता है, जिसकी सोच की बुनियाद पर उसके माँ बाप उसको इदारों में भेजते हैं, वो ये है कि ये वेल सेटल्ड लाइफ स्पेंड कर सके, ना कि वो शऊर लेने आता है, ना आगाही लेने आता है। अब जिस शख्स को जिस चीज की तलब होगी उसकी वो प्रायोरिटी होगी। अब आज के हमारे तालिब इल्म की जो सबसे अहम चीज है, जो वैल्यू है, इंपॉर्टेंस देता है, जो उसकी प्रायोरिटीज है, वो क्या है? वो पैसा है, फाइनेंस है, जॉब है। क्योंकि इस खिते के लोगों को इन्होंने रोजी रोटी के पीछे लगा दिया है। मैंने जिक्र किया ना कि 5 रुकन इस्लाम के और छठा रोटी है। जे ना लबे टोक तो मुक जाते पंजे ही। तो बात करने का मकसद क्या है कि हमारा मकसद तालीम से शऊर लेना था, आगाही लेनी थी, हमें मालूमात लेनी थी, दुनिया के बारे में आगाही लेना थी। जबकि हमने क्या किया? हमने रेवेन्यू इकट्ठा करना शुरू कर दिया। हाफिज साहब, जहाँ तक आप बात कर रहे हैं कि तालीम के ऊपर लोग इन्वेस्ट करते हैं कि बाद हमारा बच्चा जो है वो अच्छी जॉब हासिल कर सके और वाइट कॉलर जॉब हो, सोसाइटी में उसका नाम हो। शऊर एक फितरती चीज़ है जो इंसान को एक आहिस्ता आहिस्ता मिलती है, और जाहिर सी बात है बड़े लोगों के साथ उठने बैठने, उनको सुनने समझने से, उनसे इल्म हासिल करने से ही मिलती है। शऊर जाहिर सी बात है वो उसको आप किसी भी अदारे से जाके खरीद नहीं सकते, किसी भी जगह पे जाके बैठ के हासिल नहीं कर सकते, वो आपको वक्त के साथ साथ ही है। लेकिन जो तालीम है शुरू दिन से ही उसके ऊपर, अगर हम कुरान पाक की बात ले लें तो इक़रा बिस्मि रब्बिक लज़ी खलक़, तो पहला लफ्ज़ ही पढ़ना ही है। तालीम हासिल करो। तालीम हासिल करने के बाद आखिर इंसान करे तो फिर क्या करे, उस पर आप क्या कहेंगे? हाँ जी, ये बहुत अच्छी बात है। आपका जो नुक्ता नज़र है वो ये है कि फिर बंदा तालीम हासिल करने के बाद ज़रिया मुआश कैसे अपना। जी जी बिल्कुल, मैं आपकी बात को समझ रहा हूँ। सबसे पहले आपने जिक्र किया कुरान पाक का। दुनिया का जो सबसे मजबूत नज़रिया था, जो सिस्टम था तालीम का, वो इस्लाम ने पेश किया। क्यों? क्योंकि इस्लाम ने मर्द और औरत दोनों के लिए इल्म को लाज़िम करार दिया है, दोनों के लिए इल्म फर्ज करार दिया है। कोई रिजर्वेशन नहीं रही इसके दौरान कि कोई फीमेल हो या मेल हो वो तालीम हासिल करे। अब बात आप कर रहे हैं कि वो फिर जरिया मुआश कौन सा है। अगर आपने जरिया मुआश के लिए स्ट्रगल करनी है तो मेरे भाई आप स्किल्ड एजुकेशन हासिल करें, आप टेक्निकल एजुकेशन हासिल करें, आप कोई हुनर की तालीम हासिल करें। बुनियादी तौर पर हमारा ये जो निज़ाम तालीम है, ये जो हमारा निज़ाम है, ये जो निसाब है, निज़ाम तालीम के अंदर निसाब है, ये कौम के नजरिया हयात के मुताबिक डिजाइन किया जाता है। निसाब साजी कैसे की जाती है? निज़ाम तालीम कौन नाफिज करता है? हमारी रियासती नजरिया हयात के मुताबिक, अक़वाम की ज़रूरियात के मुताबिक, अवाम और नास की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनके मुताबिक निज़ाम तालीम डिजाइन किया जाता है। जब मुआशरे के अंदर भूख है, अफलास है, रिज़्क़ की कमी है, लोगों को जॉब की जरूरत है, तो फिर उनको आगाही से पहले रिज़्क़ देना जरूरी है। उनको टेक्निकल एजुकेशन दें ताकि वो स्किल की तालीम दे। जो निसाब हमने तश्कील दी है वो निसाब किसी एक तरीके पर भी ऐसा नहीं है कि आपके बच्चों को वो रेवेन्यू दे सके, उनको स्किल दे सके। उसके लिए हमारे फील्ड्स ही अलग कर दी गई हैं। तो जब आप स्पेसिफिक फील्ड्स के अंदर आते हैं तो फिर आपको ऑब्जेक्टिव जॉब होता है, तो ये आपका नजरिया गलत है। देखिए जहां तक बात हो रही है मैट्रिक और इंटरमीडिएट तक, ये तो बेसिक एजुकेशन, उसके बाद फिर डिप्लोमे या फिर आप डॉक्टरी डिग्री में चले जाएं या किसी भी शोबे में किसी भी सब्जेक्ट में स्पेशलाइज होते हैं, उससे पहले तो आपको बेसिक तालीम लेना ही पड़ेगी। वो मैट्रिक तक आपको मालूम है हमारे मुल्क में वो म्यार नहीं जो म्यार होना चाहिए था कि बजाय मैट्रिक करने के बाद एटलीस्ट वो सोसाइटी में एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से अपने नाम को उबार सके। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ नहीं है। हमारा मोराल ही इतना अच्छा नहीं है, बच्चे को डांट डपट के साथ पढ़ाया जाता है जिसकी वजह से उसकी जो स्किल्स हैं या उसका माइंड जो है वो खुल के बाहर नहीं आता, जो कॉलेजेस की यूनिवर्सिटी जाके फिर उसको बेहतर करती हैं। तालीम हमेशा इंसान को बेहतर करती है, निखारती है, पैसा नहीं देती। क्या यही वजह है कि जो तालिब इल्म है, आज के तालिब इल्म इम्तिहान सर पर हैं, तैयारी करने की बजाय मोबाइल में बिजी हैं, ड्रामास देखने में बिजी हैं, लैपटॉप में बिजी हैं?
अच्छा हाफिज साहब, सबसे पहली बात है आपने एक क्वेश्चन के अंदर 2 क्वेश्चन कर दिए। पहला क्वेश्चन ये है कि आपने कहा कि स्टूडेंट्स जो हैं वो आजकल इम्तहानात के डेज चल रहे हैं तो वो गैजेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा आप क्वेश्चन ये कर रहे हैं इसके अंदर कि हमें किस तरीके से अपने बच्चों का मुराल बुलंद करना चाहिए जबकि हमारे पास तालीमी इदारे मौजूद हैं। जी जी। मैं ये बात कर रहा हूं कि सबसे पहली बात प्रायोरिटीज की है। सबसे पहले देखना बच्चा सोच का लेके आता है। हमने ये बात कही थी कि बेसिक एजुकेशन उसे देते हैं, फिर डिप्लोमा की तरफ जाता है, इंजीनियरिंग की तरफ जाता है या मेडिकल फील्ड्स का इंतखाब किया जाता है। हमारा जो सिलेक्शन का टाइम है उस जगह पे हमारे तालीमी इदारों के अंदर काउंसलर ही मौजूद नहीं है। हमारी एजुकेशनल काउंसलिंग की बहुत ज्यादा गैप है। हमारे तालीमी इदारों के अंदर बाकायदा कोई काउंसलर मौजूद नहीं है, कोई मुशार मशीर का सिलसिला ही नहीं है। हमें सिरे से हमारे बच्चों को पता ही नहीं है। देखें, हरफ, लफ्ज, जुमला, फिर जाके वो सेंटेंस बनाने सीखता है बच्चा। तो जब हम उसे अल्फाबेटिक्स देते हैं, हरफ देते हैं, लफ्ज देते हैं, जुमले देते हैं, तो इसी तरह इसकी टेक्निकल एजुकेशन की भी एक ट्रेल चलती है। क्या स्टार्ट के साथ हम बच्चे को अल्फाबेटिक्स किसी भी लैंग्वेज के इसलिए देते हैं कि उस जबान को वो समझ सके, पढ़ सके। लाइक एज अगर उसने टेक्निकल एजुकेशन की तरफ जाना है तो उस मशीनरी को, उसके पार्ट्स के नेम को समझ सके, तो ये बैनुल अक़वामी लेवल पे जाना पड़ेगा उसे, उसको वो लैंग्वेज इस्तेमाल करना पड़ेगी, उसे सीखना पड़ेगी। जिस तरह भी चलना होगा, वो जो भी लैंग्वेज हो, इंग्लिश हो, चाइनीज हो, जापानीज हो, व्हाट एवर हो। मेरा ये मौजूद नहीं है कि लैंग्वेज कौन सी होनी चाहिए। बेसिक एजुकेशन जहां तक आपने बात की है उसका मैं ये बात आपके सामने रख रहा हूं कि उसका मकसद ये है कि बच्चा अपनी फील्ड में ग्रो कर सके। 6 क्लास तक बच्चा अल्फाबेटिक अच्छे तरीके से समझ जाता है। हरफ क्या है, लफ्ज कैसे बनाना है, जुमला कैसे बनाना है, उसको आप जिस जुबान में भी सिखाना चाहते हैं सीखने। उसके बाद बच्चे का जो सिलेक्शन है वो करनी चाहिए कि इसे किस फील्ड की तरफ इसका इंटरेस्ट है। जिस फील्ड की तरफ बच्चा जाना चाहता हो, दिलचस्पी रखता हो, जिस किस्म के उसमें मिजाज हो, रुझानात पाए जाते हो, उसे वैसे शोबे का इंतखाब करने के आजादाना तौर पर आजादी हासिल होनी चाहिए। उसके ऊपर उसके माँ बाप की, मुआशरे की और बहुत सारी ख्वाहिशात का बोझ नहीं डालना चाहिए। अब वो एक बच्चा वो पढ़ने के काबिल ही नहीं है बेचारा, वो कैसे मैट्रिक क्लियर करेगा, वो यार वो कैसे इंटरमीडिएट का एग्जाम देगा, उसके अंदर इतनी स्किल ही नहीं है। तो हम क्या करते हैं, बजाय इसके कि हम उसे छोटी छोटी वर्कशॉप्स के अंदर बेचकर उसे काम सिखाएं, बाकायदा टेक्निकल एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए जहां बच्चा 6 क्लास के बाद जाए। उसके बाद उसके के सामने फील्ड्स हों, कारपेंटर की है, कोई टेक्निकल जितनी भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स की है, इलेक्ट्रिकल की है, जितनी भी फील्ड है उसके सामने सारे शोबा जात हो, वो उसके काम सीखना शुरू करे। मैट्रिक लेवल पर उसे एक सर्टिफिकेट दिया जाए ताकि वो किसी भी दुनिया की फर्म के अंदर जाए तो वो उसे एक्सेप्ट करे कि हाँ ये इसके पास एक सर्टिफिकेट है कि ये जहां तक टेक्निकल स्किल रखता है वहां से रोजगार कमा सकेगा। मार्केट में बैठेगा, लोगों को पता होगा कि इसके पास एक ये सर्टिफाइड है, ये वेरीफाई है, ये किसी इदारे का ट्रेन किया हुआ है। तो फिर क्या करेगा, वो मुआशरे से लेना चाहिए। जब आपका बच्चा ग्रेजुएशन कर जाता है, ग्रेजुएशन करने के बाद बच्चा पूछ रहा होता है यार मैं हूं की कर, साथ वालों से पूछ रहा होता है, और उसके जो पास बैठे हुए लोग होते हैं वो बेचारे अंडर मैट्रिक लोग होते हैं। अब एक अंडर मैट्रिक बच्चा या अंडर मैट्रिक फर्द सोसाइटी का एक मास्टर माइंड बंदे को या एक मास्टर लेवल के बंदे को, एक ग्रेजुएट बंदे को कैसे काउंसलिंग दे सकता है। लेकिन वो जो ग्रेजुएट होता है ना, वो क्यों काउंसलिंग उससे ले रहा होता है, उसकी वजह जो होती है वो उसका मुआशी मयार देख रहा होता है। यार बड़ा सेट पैसे कमा रहा है, बड़ा अच्छा ग्रोसरी स्टोर चला रहा है, यार बड़ा अच्छा ये काम कर रहा है, लेकिन उसके पीछे उसने कई साल से स्ट्रगल करके उसके ऊपर ना इन्वेस्ट किया होता है। तो हम जो तालीम पे इन्वेस्ट कर रहे होते हैं ना, हम वर्किंग पे कर रहे होते हैं। क्यों, हमारा सबसे अहम मौजू क्या होता है कि तालीम हासिल करने के बाद मुझे एक अच्छी जॉब मिल जाएगी, मुझे अच्छी नौकरी मिल जाएगी, वो अच्छी वर्किंग प्लेस मिल जाएगी। तो जब हम अच्छी वर्किंग प्लेस के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं तालीम पे, और तालीम हासिल इसलिए कर रहे हैं कि एक अच्छी वर्किंग मिल जाएगी, तो फिर हमने वर्कर ही बनना है, हमने जॉब सीकर ही बनना है, जॉब प्रोवाइडर नहीं बनना। तो जब ऐसा होगा तो फिर तालिब इल्म की प्रायोरिटी जॉब है, पैसा है, शऊर और आगाही नहीं है। सही है। जो तालिब इल्म आजकल बेरवा रवि का शिकार हैं, या अपनी जो उनकी लाइन है, बेसिकली लाइन उनकी ये है कि इस दौर में या इस वक्त उनको चाहिए, अगर हम 11th-12th की बात कर लें जो कि अभी उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उनको तो चाहिए कि अपने मोबाइल का इस्तेमाल जो है उसको तर्क कर दें। लेकिन हम देखने में आया है, और वालिदैन अक्सर शिकायत करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर भी, और जब भी इंस्टीट्यूशन में उनका विजिट होता है तो कहते हैं कि बच्चे हर वक्त मोबाइल इस्तेमाल करते रहते हैं। कि बच्चों को मोबाइल इस्तेमाल करने से कितना दूर रहना चाहिए ताकि वो जो है अच्छी तरीके से इम्तिहान दे सकें। देखिए, ब्रेंट डिस्ले एक इंग्लिश राइटर हुआ है, वो कहता है कि मुझे एक एक लम्हे से मुस्तफीद होना है।
جب ہم اپنے بچوں کو یہ بات کہتے ہیں تو گیجٹس کا استعمال کرتے ہیں کہ موبائل آج نا ایک ہم نے ڈیزیز کے طور پر لیا، ایسے ایک وبا کے طور پر لے رہے ہیں. یہ ایک بہت اچھی ٹیکنالوجی تھی جس سے ہم نے بہت زیادہ استفادہ کیا. اس کے ڈی میرٹس بھی ہیں لیکن اس کے بہت ساری جو ہیں وہ خوبیاں بھی ہیں. معاشرے نے بہت سے استفادہ بھی کیا اوورسیز کے لیے، بالخصوص دنیا کو گلوبل ولیج بنا کر رکھ دیا اس گیجٹس نے. تو جب اس کا استعمال ہے نا تو ہم نے بچوں کو یہ ساتھ ٹرین ہی نہیں کیا کہ آپ نے اس سے کتنا استفادہ کرنا ہے. ہمارے 90% ہماری پاپولیشن کا 90% جو ہے اس سے موبائل یوزرز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ موبائل کو یوز کیسے کرنا چاہیے، اسے کیسے آپریٹ کرنا چاہیے اور کن آبجیکٹیوز کے لیے کرنا چاہیے. ہم نے صرف ایک آبجیکٹیو کے لیے یوز کیا، کیا وہ ہے سوشل میڈیا. ایک دوسرے کے ساتھ لنک کر لیا، سوشل میڈیا کا استفادہ کر لیا. اس سے اور تیسرا کوئی فائدہ ہم نے نہیں لیا. اب بچہ کیا ہے، بچے کا انٹرسٹ ڈیویلپ ہوتا اتنا زیادہ ڈیویلپ ہو جاتا ہے کہ بچے کو بیچارے کو یہ بھول ہی جاتا ہے کہ اس کا اصل آبجیکٹیو آف لائف کیا تھا، اس کا گیٹنگ ایجوکیشن کیا تھی، کیوں تعلیم حاصل کر رہا تھا. اچھا، ہمارے یہاں تعلیمی اداروں کے اندر بدقسمتی سے گورنمنٹ سیکٹر کے اندر تو ایسا کروایا نہیں جا رہا، پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ایک ڈریم وال ایکٹیویٹی کروائی جاتی ہے. اچھا، آپ ڈریم وال ایکٹیویٹی پہ جو بچے انہوں نے ٹیگ لگائے ہوتے ہیں نا، کبھی آپ پڑھیں تو آپ کی چیخیں نکل جاتی ہیں کہ بچوں کے اندر اتنی غیر سنجیدہ اور اتنی غیر اخلاقی وہ گفتگو اور وہ ورڈنگ استعمال کرتے ہیں کہ آپ کو خود شرم آنا شروع ہو جاتی ہے کہ یار ہم کس قسم کے بچوں کا کس طریقے سے سامنا کریں گے اور ان بچوں کی پرائورٹیز کیا ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ بچہ معاشرے میں جیسے ہی شعور لینے لگتا ہے، جیسے ہی عقل کے ساتھ قدم رکھنا چاہتا ہے، ہم اسے رسپانسیبل نہیں پہلے کرتے، ہم اس کے اوپر پہلے خواہشات کا بوجھ ڈیلتے ہیں، ذمہ داریوں کا بوجھ ڈیلتے ہیں، پھر ہم اسے معاشرے کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتے ہیں. پھر وہ جا کے سوچنا شروع کرتا ہے کہ مجھے کس طرف ٹریول کرنا چاہیے. بچے کو آزادانہ ذہنیت کا مالک بنانا چاہیے. اس کے صبح کا، شام کا، اس کے سارے اوقات سیٹ ہونے چاہیے کہ کس وقت اس نے کیا کرنا ہے. سپورٹس ہماری زندگی میں بہت کم ہوتی جا رہی ہے اور جو بچہ بدقسمتی سے کھیل رہا ہے وہ سمجھتا ہے شاید میں سپورٹس مین ہوں، دنیا کے تمام کام ختم ہو چکے ہیں. دنیا کا حافظ اب ہر شخص جو ہے وہ ذہین ہے، لیکن وہ ہر فیلڈ میں ذہین نہیں ہو سکتا. ہو سکتا آپ ایک اچھے ایتھلیٹکس ہوں، آپ اچھے سپورٹس مین ہوں، ہو سکتا ہے آپ ایک اچھے ڈیبیٹر ہوں، ہو سکتا ہے آپ ایک اچھے معلم ہوں، ہو سکتا ہے آپ کی کوئی فیلڈ اور ہو، آپ ایک اچھے انجینئر ہوں، آپ ایک اچھے ڈاکٹر بن جائیں. لیکن ہمارا معاشرہ کیا کرتا ہے؟ اسے ہر پیرامیٹر سے اینالائز کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسیس کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس پہ پرکھنے کی کوشش کرتا ہے. تو تعلیم کو ہم دو اعتبار سے پرکھتے ہیں، ایک سکل کے اعتبار سے اور دوسرا ڈیجٹ کے اعتبار سے. سکل کے اعتبار سے اس شخص کے پاس کتنی سکل ہے، اور ہر شخص کے پاس سکل نہیں ہوتی اور ہر شخص کے پاس ڈیجٹس بھی نہیں ہوتے. لہٰذا طلباء کو ان کی ٹریننگ کا حصہ ہونا چاہیے کہ جب آپ گیجٹس کا استعمال کریں گے، آپ سیل فون کا، لیپ ٹاپ کا اور دیگر جو الیکٹرانک گیجٹس ہیں ان کے پاس، ان کی ڈیوائسز ہیں، ان کا استعمال کرنا ہے تو ان کو ایک اسپیشل ٹریننگ ہونی چاہیے. ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنا ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے بچوں کو سیل فون دے دیتے ہیں. تو اس لیے ان کی پریورٹی تعلیم اور شعور اور آگاہی ہونا چاہیے. میرا جو موضوع ہے اصل آپ کے سامنے رکھنے کا کہ تعلیم کی جو پریورٹی ہے، تعلیم کی سے جو ہم اصل چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارا شعور ہونا چاہیے. پیسہ نہیں، جاب نہیں ہونی چاہیے. اور شعور حاصل کرنے کے بعد اسے کیسے معاشرے میں سروائیو کرنا ہے. یار جتنا پڑھا لکھا شخص کسی چیز کو اچھے طریقے سے مینج کر سکتا ہے، اس طرح ان پڑھ آدمی نہیں کر سکتا. وہ فارمنگ بھی کرے گا تو اچھی فارمنگ کرے گا، وہ فارمل کلٹیویشن نہیں کرتا رہے گا، وہ ہارٹری کلچر کی طرف جائے گا، وہ کچن ویجیٹیبلز کی طرف جائے گا، وہ دنیا کی ٹیکنالوجی سے مختلف چیزیں جو ہے وہ پروڈیوس کر کے، کلٹیویٹ کر کے وہ کیا کرے گا؟ اس سے استفادہ کرنے کی کوشش کرے گا. وہ جدید ترین پیسٹی سائڈز کا استعمال کرنا شروع کرے گا، وہ فرٹیلائزر چیزوں کا استعمال کرنا شروع کرے گا. اس کے میرٹس کو دیکھے گا، ڈی میرٹس کو دیکھے گا. جی میں ایک ایگریکلچر کی ایگزامپل دے رہا ہوں. دنیا کی کسی بھی شعبہ کے اندر آپ چلے جائیں، اگر وہ گراسری اسٹور بھی لے کے آتا ہے تو اس کو پتا ہوگا میں نے کیسے اس کی اسکیم دینی ہے، اس کے اوپر کیسے ڈسکاؤنٹس دینے ہیں. اس طرح کسی میں ایک سسٹمیٹک وے کے اندر لے کے چلنا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اگر ہم دوسری طرف چلے جائیں تو علم کا جو ذریعہ حاصل کرنے کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو بہت بڑا جو سورس آف نالج ہے وہ کتب کو کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ پاکستان میں جہاں پر جب پوری دنیا میں لائبریری میں ہمیشہ طلباء نظر آتے تھے، لیکن آج کل لائبریری بالکل عبران ہے، بلکہ لائبریریاں میں بھی کم ہوتی جا رہی ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہیں. جو ہیں بس وہ فارمیلٹی کے طور پر اداروں کے اندر ہیں یا پھر سٹیز کے اندر ہیں. تو طلباء کیوں کتب سے دور ہوتے جا رہے ہیں، خاص طور پر جو ان کے نصابی کتب جو نہیں ہیں ان سے.
दूरी की वजह क्या है? हाफिज साहब इसकी ना एक एग्जांपल है, दुनिया का जो पहला स्टेज ड्रामा था ना वो टेक्सला में स्टेज हुआ था। कहाँ स्टेज हुआ था? टेक्सला में। अच्छा, जब टेक्सला में स्टेज हुआ तो यूरोप ने जितनी भी तरक्की की है वो स्टेज ड्रामा के जरिए की है। अच्छा, ये सवाल एक बड़ा अजीब है, मतलब मैं ये जो आपको रिएक्ट दे रहा हूँ, रिस्पॉन्स दे रहा हूँ, तो ये बड़ा अजीब है यार स्टेज ड्रामा, क्योंकि जो स्टेज के हमारे जहन में एक सोच है ना वो उस स्टेज ड्रामा से यकसर मुख्तलिफ है, उसके बरक्स है हमारी सोच के वो स्टेज। क्यों? यूरोप ने तरक्की कैसे की? वो एक स्टेज लगाते थे, स्टेज लगाने को कोई ना कोई टेक्नोलॉजी लेके आते थे, कोई साइंसदान लेकर आते थे, कोई इंजीनियर लेके आते थे, वो जो इतनी इन्वेंशन थी दुनिया के ऊपर जो रिसर्च हो रही थी वहां आकर उसका अमली तौर पर मुजाहरा पेश करते थे, फिर अवाम के कमेंट्स के लिए उसके दुनिया के सामने रखते थे, लोग सीखने के लिए स्टेज ड्रामा में आते थे। अब बदकिस्मती के साथ हमारी प्रायोरिटीज क्या थी? हमने क्या किया? इसकी एक एग्जांपल देने लगा हूं माजरत के साथ। सबसे पहले हमने क्या करते हैं, स्टेज ड्रामा लगाया, उस शख्स ने ना बेचारे ने स्टेज लगाया, स्टेज के ऊपर ना उसने कहा कि ये बड़ा ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर कायम होने वाली रियासत है, मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान है। उसने ना इस्लामी अफकार के मुताबिक आलम दीन को बुलाया। लाइक एज फर्ज कर ले उसने ना 50 रुपए टिकट रखी, आलम को उसने दिए थे बेचारे ने 50,000 के, आपको 50,000 देंगे, आपने 1 घंटा के लिए हमारा स्टेज जो है वो प्रेजेंट करना है। वो आए, उसके जो टिकट सेल हुए इतने कम सेल हुए कि वो बेचारा उनका 50,000 भी पूरा ना कर सका, उसके दीगर अखराजात कम हो गए। अगली दफा उसने सोचा शायद लोग भूख अफलास का शिकार है, फिर उसने क्या किया? फिर उसने ये किया कि उसने तालीम याफ्ता माहिरीन तालीम को बुलाया, फिर इन्वेस्ट किया, लोगों ने फिर टिकट नहीं परचेज किए, फिर उसने मजाक पसंद लोगों को बुलाया, उसके टिकट से उसने कुछ रेवेन्यू मिला, जो उसका बैक एंड पे थोड़ा नुकसान हुआ था ना वो रिकवरी की तरफ गया। जब उसका नुकसान रिकवरी की तरफ जाता है ना तो उसने सोचा यार इसके अंदर एक चार्म पैदा करना चाहिए। उसने मुआशरती अफकार को एनालाइज करने की कोशिश की, उसने तहकीकात की कि लोग चाहते क्या है, लोगों का मिजाज क्या है, उसके अंदर वो मजाक पैदा करता करता और तालीम से दूर होता गया। दुनिया जो मॉडर्निज्म की तरफ गई, जो टेक्नोलॉजी की तरफ गई, जिन्होंने ग्रो किया, उन्होंने कैसे किया? वो टेक्नोलॉजीज को सामने लेकर आए, इन्वेंशंस को लेकर आए, नई नई इजादात उन्होंने दुनिया के सामने रखी। तो हमने क्या किया? हम आहिस्ता आहिस्ता मजाक की तरफ गए, मजाक से चलते चलते हम फहाशी और उरियाकारी की तरफ चले गए। अब मुआश अलहमरा मेरा तनकीदी मौजू नहीं है, अलहमरा की मिसाल इसलिए दी कि हर खासवाम उसे जानता है, बेशुमार थिएटर्स काम कर रहे हैं उसके अंदर। अल्लाह माफ फरमाए आजकल कुछ कंट्रोल रहा है, ये पीटीआई के दौर में काफी हद तक कंट्रोल रहा है उसके ऊपर, उससे कबल इतनी फाशा और उरियाकारी की हरकत और सकनात होती रही है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, और वो गलीज और गैर अखलाकी जुबान इस्तेमाल करते रहे हैं। हमारी प्रायोरिटीज चेंज होगी। अब एक शरीफ और नफ्स इंसान जो है वो थिएटर का सोच भी नहीं सकता। मैंने स्टार्ट में यही बात की थी कि मैं जब स्टेज की बात करूंगा तो हमारी ज़हन में ये बात आएगी यार स्टेज से कैसे, क्योंकि हमने जो स्टेज देखा है, जो स्टेज ड्रामा देखा है, उसमें उरियाकारी देखी है, फाशी बेहयाई देखी है, मजाक देखा है, तंज देखी है, तनकीद देखी है, हमने उसके ऊपर इजादात नहीं देखी, हमने ग्रोइंग पर्सनैलिटीज नहीं देखी, रिसर्च नहीं देखी, हमने लोगों को किस तरह वो परफॉर्म करते हैं स्टेज को, हमने वो नहीं देखा। तो वो लोग क्या करते थे? एक मिल बैठते थे। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे पास एक और भी है, मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस सर सैयद अहमद खान ने कायम किया। मोहम्मदन एजुकेशनल, उसी की कोक से मुस्लिम लीग ने 1906 में जन्म लिया था। जो मुस्लिम लीग ने जन्म लिया है 1906 में, तो ये मोहम्मदन एजुकेशनल के प्लेटफॉर्म से वजूद में आई थी। मोहम्मदन एजुकेशनल एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया था मुसलमानाने बरे सगीर को, ताकि वो अंग्रेज और दीगर मुजाहिब लाइक है, सिख है, हिंदू है और दीगर जो मुजाहिब हैं उनके साथ एक सुलह का पेज सामने आ सके। लोग एक टॉपिक रखते थे, उसके ऊपर अपने अपने नुक्ता नजर, अपने मजहबी अफकार मुआशरती और मुआशी एतबार से रखा जाता थे। अंग्रेज और मुसलमान के दरमियान जो जंग आजादी के बाद जो नफरत पैदा हुई थी, उसे खला को खत्म करने की कोशिश की गई। उनके सामने उन्वान रखा गया कि मुसलमान कितनी मेहनती कौम है, कितनी ईमानदार कौम है। इस तरीके से वो राहें निकलती गई। ये एक प्लेटफॉर्म की एग्जांपल दी है कि स्टेज किस तरीका से लोगों को प्रमोट करता है। तो लिहाजा हमारा ये नुक्ता नजर है कि जब आप तरक्की की मनाजिल की तरफ जाते हैं तो आपको सबसे पहले उन लोगों का मुतालिया करना पड़ता है जो आपने माजी के सामने प्रेजेंट किया, जिन लोगों ने ग्रो किया है। तो हम क्या कर रहे हैं? हमारी प्रायोरिटीज दूसरी साइड पे चलना शुरू होगी, नेगेटिव साइड पे ट्रेवल करना शुरू कर दी। कायनात का हाफिज साहब
کائنات کی ہر چیز، ہر ذرہ، ہوا کا جھونکا جب اللہ تعالیٰ کے حکم کا پابند ہے، اس کی مرضی کے خلاف نہیں چلتا. بینگ اے مسلم میں بھی تسلیم کرتا ہوں، آپ بھی تسلیم کرتے ہیں، کائنات کا ہر شخص اس بات کو تسلیم کرے گا. جو سیکولر لوگ ہیں، لادینیت پسند مذہب ہیں یا لادینیت پسند سوسائٹیز ہیں، معاشرے ہیں، وہ اگر تسلیم نہیں کرتے تو علم الکلام کے ساتھ ہم اسے ثابت کر سکتے ہیں. علم الکلام کہتے ہیں کہ مذہب کو عقل سے ثابت کرنا، تو ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ کس طرح کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابند ہے. جب اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابند ہے تو پھر میرا ایک اہم سوال ہے، کیا انسان جب قتل کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، جبر کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، جتنے بھی گناہ کی وہ کام کرتا ہے، کیا وہ احکام الہی کا پابند ہوتا ہے؟ ایسا نہیں ہے. یہ تصرف کے اختیارات اللہ تعالیٰ نے انسان کو بخشے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اسے اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے. 18,000 مخلوقات ہیں جن میں سے انسان کو اشرف المخلوق بنا کر بھیجا گیا. اور اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ ہے کہ یہ میرا نائب ہے، بنا کر اسے چھوڑ دیا، اب اسے تصرف کے اختیار دیے ہیں. تصرف کی تے ہٹا دیں، صرف خرچ کرنا، تصرف مرضی سے خرچ کرنا اب انسان کے سامنے غلط اور صحیح اس کے سامنے رکھ دیا گیا ہے. اب اس کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ آپ صحیح کا انتخاب کرتے ہیں یا غلط کا انتخاب کرتے ہیں، جنت کو جانے والے راستے کا انتخاب کرتے ہیں یا دوزخ کو جانے والے راستے کا انتخاب کرتے ہیں، خیرکم من ینفع الناس کا انتخاب کرتے ہیں، امر بالمعروف و نہی المنکر کا آپ انتخاب کرتے ہیں، یا لوگوں کے ساتھ ظلم، جبر، زیادتی کرنے کا آپ کوشش کرتے ہیں. یہ تصرف کے اختیارات آپ کو بخشے گے. رہی بات جہاں تک لائبریریوں کی ہے، تو جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب لائبریری آج کل نا یہ ماڈرنزم نے بڑا اس چیز کو سمیٹا ہے کہ موبائل کے اندر ڈکشنری ہے، آپ صرف اسپیلنگ 2-4 لکھتے ہیں، اس کے سامنے آپ کو پورا ورڈ آتا ہے، ورڈ سلیکٹ کرتے ہیں، اس کی ہر چیز جو ہے وہ نکل آتی ہے، اس کا جو بھی چیزیں ہیں ساری گرامر کے اعتبار سے وہ سامنے آ جاتی ہیں. لیکن موبائل آپ کو لائبریری کا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے، خاموشی ہوتی ہے، چاروں طرف لوگ تعلیم میں محو ہوتے ہیں، آپ لوگوں سے باہر نکلتے ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے. لائبریری کی ایک اپنی دنیا ہے. لائبریری سے آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کیا کہ جس کسی کے پاس بھی جب آپ جا کے ملتے ہیں اسے پتہ ہے یار یہ اہل علم ہے، یہ کوئی نقطہ نظر رکھتا ہے، یہ سوچ سمجھ کوئی افکار رکھتا ہے، یہ یا تو زمانے قدیم کی ایجادات کو پڑھ رہا ہے، یا تو دنیا کے یہ عظیم پرسنالٹیز کو پڑھا ہے، یا دنیا کو کچھ دے کر جانا چاہتا ہے، تہذیب دینا چاہتا ہے، کوئی تمدن، کوئی افکار کو آنے والی نسلوں کو کوئی اپنا ورثہ ٹرانسفر کرنا چاہتا ہے. جب آپ ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں تو آپ کو بہت سا فائدہ ہوتا ہے. لیکن موبائل سے آپ نے لائبریری کا استفادہ کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہو سکتا ہے لائبریری کے اندر وہ کتاب موجود نہ ہو، موبائل پہ آپ کو بڑے ہی آرام سے سستی ترین وہ کتاب میسر ہو، لیکن وہ ماحول میسر نہیں آتا. لوگوں نے کیا کیا، بیٹھے بیٹھے یہ جو ڈیجیٹل موبائل کے اندر ڈکشنریز تھیں ان کا استعمال کرنا شروع کیا. وہیں سے آج کل بچے ناول پڑھ رہے ہیں، ڈرامے پڑھ رہے ہیں، دنیا کی مختلف جو بھی کتابیں ضرورت کی ہیں وہیں سے سرچ کرتے ہیں، وہیں سے پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. مختلف رائٹرز کی بھی ملتی ہیں، بہت اچھی لکھی ہوئی بھی ملتی ہیں، لیکن لائبریری کا جو انوائرمنٹ تھا اس سے پیچھے ہوتے ہوتے چلے گئے. کتب نسل انسانی کا ورثہ ضرور ہے، لیکن وہ اب ماحول میسر نہیں رہا، جس وجہ سے ہماری لائبریریاں جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہوتی چلی جا رہی ہے. امتحانات قریب ہیں، جو بچے امتحان دینا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا ان کو نصیحت کریں گے، کس طرح وہ بچے اچھے نمبر حاصل کر کے کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں؟ حافظ صاحب، میں یہ بات اپنے اسٹوڈنٹس کو اکثر کہتا ہوں، آج آپ کے اس میڈیا چینل کے حوالے سے بھی کہوں گا. سب سے پہلے آپ ایک فیلڈ لیں، میڈیکل کی فیلڈ لیں. موسٹلی ہمارے بیمار ذہنیت کا معاشرہ ہے یار. لوگ چاہتے ہیں میرا بیٹا ڈاکٹر بنے، میری بیٹی ڈاکٹر بن جائے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک اوور کراؤڈ اسٹیٹ کا پارٹ ہیں، جہاں آبادی بہت زیادہ ہے، جہاں آبادی بہت، نمبر آف کالجز بہت کم ہے، نمبر آف میڈیکل کالجز بہت کم ہیں. تو کیا ہے کہ آپ کو ریفائنڈ لوگ ملیں گے، چھن کر آپ کو اوپر آنا پڑے گا. اگر آپ ان چھنے ہوئے لوگوں میں سے بھی چھنے ہوئے لوگ نکالیں گے تو ریفائنڈ پاپولیشن سامنے آئے گی، تو تب جا کے ہمارا وہ بچوں کا جو ٹارگٹ ہے وہ پورا ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کو 24 گھنٹوں میں سے 18-20 گھنٹے مسلسل اسٹرگل کی ضرورت ہے. مسلسل 18 سے 20 گھنٹے اگر آپ کی سٹنگ ہے تو آپ سروائیو کر سکتے ہیں. ادروائز اتنے لوڈڈ اسٹیٹ کے اندر، اتنے پاور پاپولیشن کے اندر، اتنا کراؤڈ کے اندر آپ گرو نہیں کر سکتے. تو میں بچوں کو یہ بات کہتا ہوں کہ یار ہمارے پاس اپرچونٹیز کم ہیں، لیکن اب بدقسمتی کریں کیا؟ ہر بندہ باہر تو نہیں جا سکتا، ہر بندہ رشیا تو نہیں جا سکتا. دنیا کے ڈفرنٹ
اسٹیٹس کے اندر جا کر بیچارہ اسٹڈی تو نہیں کر سکتا، پھر اس کا رائٹ ہے وہ محنت کرے. اس کے لیے نا اس کا باپ ایک بہت بڑی اگزامپل ہے، جو صبح سے شام تک اپنی انرجی اس لیے ضائع کرتا ہے کہ میرا بیٹا آگے بڑھ جائے. دنیا میں باپ سے زیادہ مخلص کوئی رشتہ نہیں ہے. دنیا کا ہر باپ یہ چاہتا ہے یار میرا بیٹا مجھ سے زیادہ ترقی کرے، خواہ وہ کوئی جاگیردار ہو، کوئی بزنس مین ہو، کوئی بیوروکریٹ ہو، یا ایک دہاڑی دار ہو، ایک پڑھا لکھا ہو، کوئی ان پڑھ ہو، کسی بھی شعبہ زندگی سے وہ وابستہ ہو. ہاں وہ باپ ہو تو وہ یہ چاہتا ہے کہ میرا بیٹا مجھ سے زیادہ ترقی کر جائے. تو میں یہ بچوں کو کہتا ہوں کہ یار آپ نے باپ کی اس محنت کی لاج رکھیں جس کی بنیاد پر وہ بیچارہ کوشش کرتا ہے کہ میری اولاد مجھ سے زیادہ آگے چلی جائے. تو ہمارا بچوں کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ وہ اتنی اسٹرگل کریں کہ ہمارے اس بوسیدہ، اس کمزور نظام کو کمپیٹ کر سکے، تاکہ وہ معاشرے میں نکھر کر سامنے آ سکے. آج تک ہمارے بدقسمتی کے ساتھ نصاب تعلیمی یکساں نہیں ہو سکا. میں یہاں پہ تعلیمی اداروں کا قابل ذکر نہیں ہے کہ میں وہ چیزیں آپ کے سامنے تعلیمی اداروں کو بائی نیم سامنے لے کے آؤں کہ وہ بچہ اور میرے گورنمنٹ سیکٹر کا بچہ کیسے کمپیٹ کر سکتا ہے. لیکن یہاں یہ سسٹم کی خرابی ضرور ہے کہ ہمیں اپنے کیریکولم پہ فوکس کرنا چاہیے تاکہ ہمارے بچے یکساں طور پر آگے بڑھیں. لیکن بدقسمتی کے ساتھ پاکستان کے اندر پولیٹیکل اویئرنیس ہی نہیں، پولیٹیکل اویئرنیس نہیں ہے. لوگ ایک طرف روزی روٹی کی طرف بھاگے ہوئے ہیں. اچھا دنیا میں آپ یہ ایک بات عجیب طریقے سے دیکھیں، کیا یہ جو ہمارا بر صغیر کا پارٹ ہے نا، یہ جو پورشن ہے سب کنٹینٹ پورشن، اس کی ایک ہسٹری ہے. اس کے اوپر جتنے لوگوں نے بھی حکومت کی ہے وہ باہر سے آئے ہوئے لوگ تھے. زیادہ دور نہ جائیں، چلو وہ اپنی آزادی کے لیے یا جس طرح بھی محمد بن قاسم آیا، مسلمان تھے، وہ اپنے ساتھ ترک لے کر آیا، عرب النسل لے کے آیا، افغان لے کر آیا. اس کے بعد انہیں ایک اچھا نظام دیا، نظام تعلیم جہاں پر دیا. اس کے بعد آئے تو باہر سے تھے نا. آج ہم بھی مسلمان ہیں، ہمارے ہیروز ہیں وہ. دوسری بات کیا ہے کہ یہاں مغلیہ خاندان نے حکومت کی، باہر سے آئے ہوئے تھے. تغلق خاندان آیا، لودھی خاندان آیا، ایبک آئے، اس کے بعد خاندان غلامہ آیا. جتنے بھی خاندان آئے ہیں باہر سے، سلطان محمود غزنوی آئے، کون تھے یار؟ دلی نے کون پیدا کیا ہے؟ بمبئی نے کون پیدا کیا ہے؟ پنجاب میں کون پیدا ہوا ہے؟ دیگر جو اضلاع تھے، دیگر جو صوبے تھے بر صغیر میں ایسے حکمرانی پیدا نہیں ہوئی. کیوں؟ یہاں کی سرزمین جو تھی وہ زرخیز سرزمین تھی، یہاں کی کھیتیاں بڑی سرسبز و شاداب تھیں، یہاں کے دریاؤں پہ ایک روانی تھی، یہاں کے جانور فرابہ تھے، لوگ بڑے خوشحال تھے. یہاں کی خوشحالی نے ہمیشہ باہر کے حملہ آوروں کو دعوت دیا کہ وہ حملہ کریں. لوگ کاہل پسند تھے، سستی کے مارے ہوئے لوگ تھے، خوشحالی سے بیٹھے رہتے تھے. وہ آتا، حکومت کرتا، اپنا مال لوٹتا، بھاگ جاتا، حکومت کرتا، چلا جاتا، چھوڑ کے چلا. یہی کام 1565 میں یا 1665 میں غالباً یہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے کیا. ایسٹ انڈیا کمپنی آئی، جب ایسٹ انڈیا کمپنی آئی اس نے آ کر پھر اپنے طریقے سے سسٹم کو چلانے کی کوشش کی. پھر ان کی آنکھیں کھلنا شروع ہوئیں، پھر بر صغیر میں مختلف تحریکوں نے جنم لینا شروع کیا. تو جب آپ اس ہسٹری، اس کا پورشن کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کے ایک چیز سامنے آئے گی، ہر دور میں ویلیوز جو ہیں وہ چینج ہوتی رہی ہیں. کیسے؟ ایک دور تھا یہاں کے لوگ بڑے خوشحال پرامن زندگی بسر کر رہے تھے. سب سے پہلے آریائی قوم نے آ کر ان کو مفلوج کیا. وہ اتنی زیادہ تعداد میں آئے، ان کے پاس اتنے زیادہ جانور تھے، انہوں نے ہمارے جتنا بھی کوسٹ لائن تھی نا اسے آگے ڈیمیج کیا. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ جتنا بھی ہمارا وہ پانی کا خطہ تھا، زرخیز خطہ تھا، جہاں تک بیچارے لوگ کھیتی باڑی نہیں کر رہے تھے، کلٹیویشن نہیں کر رہے تھے، خوشحال لوگ تھے نا اس لیے نہیں کر رہے تھے. تو کیا کیا انہوں نے؟ کیا یہ کہ وہاں پر آ کر آباد ہونا شروع ہوا. اچھا اس کے بعد کیا ہوا؟ ایک دور آیا مغلیہ خاندان کا دور، لگا لیں پچھلا دور میں چھوڑ رہا ہوں، اس کے اندر خلا ہے، غیب چھوڑ رہا ہوں. اچھا اس کے بعد کیا کیا؟ تعمیرات کا دور آیا، قلعے بنے، درسگاہیں، خانقاہیں بنی، مزارات بنے، سیرگاہیں بن رہی ہیں، محلات بن رہے ہیں. دنیا کی وہ تعمیرات ہوئی ہیں بر صغیر کے اندر کہ ان تعمیرات پر دنیا حیران ہے. اتنے آرکیٹیکچر لوگ ہیں، انجینئر کس قسم کے ہیں، کس طرح کے کاریگر تھے، اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کرتے رہے. اس کے بعد ایک تعلیمی دور شروع ہوا جس میں علامہ اقبال، سر سید احمد خان، مولانا ظفر علی خان، مولانا محمد علی جوہر، لیاقت علی خان اور ابوالکلام آزاد، گاندھی، قائد اعظم فاطمہ جناح جیسے لوگ آگے آئے. تعلیمی دور تھا اور یہ ایک پیک لیول کا بر صغیر میں تعلیمی دور تھا. تعلیم ان دنوں میں بہت زیادہ پروموٹ ہے، اسی وجہ سے لوگوں کو شعور آیا، آگاہی آئی.
पॉलिटिकल अवेयरनेस आई। जब पॉलिटिकल अवेयरनेस आई तो फिर क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी से इन्होंने अपनी आजादी का मुतालबा रख दिया, आजाद हो गए। अब इस जगह पे आकर इस खुशहाल खित्ते के सुस्त और काहे लोगों को, जिनकी नस्लों ने आज तक यहां हुकूमत नहीं की, जिनके ऊपर हमेशा से बाहर से हमलावर हुकूमत करते रहे हैं, उनको सोच आना शुरू हुई कि हमें भूख मार रही है। ये जो भूख है ना, ये बड़ी बदकिस्मत चीज है, ये इंसान का तोराई इम्तियाज छीन लेती है। अफलास ने बच्चों को बख्शी है संजीदगी, अफलास ने बच्चों को बख्शी है संजीदगी, सहमे हुए रहते हैं। हाफिज साहब शरारत नहीं करते। ये भूख इतनी अजीब चीज है। लोगों ने क्या किया, लोग अवेयरनेस के पीछे नहीं बढ़े, लोगों ने अपनी रोजी रोटी के लिए स्ट्रगल करना शुरू की। क्यों? क्योंकि इनको डैमेज किया गया था, ज़हनी तौर पर मफलूज किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो निजाम तालीम आकर मुसल्लत किया, जो चार्टर एक्ट 1854 में पेश किया गया, उसकी रूह से इनको ज़हनी तौर पर गुलाम लोग पैदा करना थे। उस निजाम तालीम ने ज़हनी गुलाम पैदा किए और आज तक वो नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं। क्यों? रोजी रोटी के हसूल के लिए। अवेयरनेस की तरफ इनको जाने ही नहीं दिया गया। जब इनको पॉलिटिकल अवेयरनेस नहीं आएगी तो ये अपने रियासती अमूर को किस तरह चलाने के काबिल हो सकेंगे। तो मेरे बच्चों, आपको मेहनत सिर्फ इसलिए नहीं करनी कि आपने अपनी अच्छी जॉब जो है वो सर्च करनी है, आपने अच्छी जॉब करनी है, नहीं, बल्कि आपने इसलिए भी स्ट्रगल करनी है कि आप इस सिस्टम के अंदर रहते हुए इस सिस्टम को बेहतर कर सकें। सिस्टम की पावर को चैलेंज नहीं कर सकते, पावर को चैलेंज करने के लिए भी पावर की जरूरत है। तो सबसे पहले हमें स्ट्रगल करनी होगी, मेहनत करनी होगी कि हम अपने सिस्टम के अंदर चेंज ला सकें। और वो चेंज पॉलिटिकल अवेयरनेस से आता है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ आता है, कानून पर अमल दरामद। जब मुझे पता होगा मैं भी कानून के मुताबिक जा रहा हूं, और किसी भी शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाला शख्स भी कानून के मुताबिक सफर करेगा, कानून के मुताबिक ट्रैवल करेगा। रियासत के अंदर उतने मेरे राइट हैं, उतने ही दूसरे शख्स के राइट हैं, तो फिर हमें बेरारबी का शिकार नहीं होंगे, गैर मुतवाजन मुआशरा नहीं जन्म लेगा, बल्कि मुतवाजन, खुशहाल और अखुवत और भाईचारे की बुनियाद पर मुआशरा जब जन्म लेता है तो फिर लोग तेजी से ऊपर की तरफ ग्रो करना शुरू करते हैं। उनकी इकोनॉमी ग्रो करती है, सोशल वैल्यूज ग्रो करती हैं, अखलाकियात ग्रो करती है, लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा होती है। उनको फिर पता चलता है कि सिर्फ रोटी ही हमारा मसला नहीं था, तालीम, शाऊर और आगाही का नाम देने का नाम भी था। जी ऐसे ही जी, बहुत शुक्रिया जी प्रोफेसर खुर्शीद साहब, आपने वक्त दिया और बेबहा कीमती गुफ्तगू से नवाजा और माजी के जो लोगों को भी आपने साथ में अटैच किया और तारीख पर मबनी गुफ्तगू भी की, और बच्चों के लिए ख़ास तौर पर जिनके इम्तहानात हैं उम्मीद करते हैं उनके लिए भी काफ़ी कारआमद चीज़ें जी आपके इस इंटरव्यू से उनको मिलेंगी। नाज़रीन, इसी पैगाम से आपसे जानना चाहेंगे कि जो बच्चे इम्तहानात दे रहे हैं वो अपनी तमाम तर तवज्जो फ़िलहाल इम्तहानात की तैयारी पर मरकूज़ करें। जो गैजेट्स हैं, जो एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ हैं, जो गैर नसाबी सरगर्मियाँ हैं, उनको फ़िलहाल तर्क करें और मुस्तक़बिल को बेहतर बनाने के लिए सरतोड़ कोशिश करें। उसके बाद पूरी ज़िंदगी आपको एंजॉय करने के लिए ही मैसर होगी। मिलेंगे फिर किसी नए रोज़, नए मौजू, नए मेहमान के साथ। तब तक मुझे इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।